अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। काफ़ी दिन गुजर गए इसी चक्कर में और धूप में बैठ बैठ के। धूप इतनी अच्छी थी कि हिलने को दिल नहीं चाह रहा था। और अभी भी बाहर से हमारे बिल्कुल घर के बाहर एक बड़ा अच्छा पार्क सा है, उधर कोई भी नहीं होता। लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ जब से ये धूप निकल रही है 2-3 दिन से, कि मैं वो सुबह सुबह वहाँ चली जाऊँ और वहाँ मैं मज़े से बैठती हूँ। अपना सारा एक टोकरी मैंने बनाई है जो मैं ले जाती हूँ और वहाँ आराम से बैठ के मैं चाय भी पीती हूँ, योगा भी करती हूँ, एक्सरसाइज भी करती हूँ, कोशिश करती हूँ। 2-3 दिन से ऐसा मैं कर रही हूँ। तो क्योंकि विटामिन डी की शदीद कमी थी, साल 1.5 साल से बिल्कुल घर में नहीं, इवन हम लोग धूप में उस तरह डायरेक्ट धूप में नहीं निकले। तो इसलिए मेरी और दर्दें बहुत थी जिस्म में। मैं अपनी बेटी को और हमारी विटामिन बहुत कम थी जब हमने चेक करवाई। एनीवेज, कोशिश ये है कि धूप में बैठे ताकि हमें प्रॉपर विटामिन डी जो है मिलती रहे। आज एक मौजू मेरे जहन में था। असल में ना, जब मेरी हम ज़िंदगी से हम बहुत कुछ सीखते हैं। मेरे बच्चे, जब मेरी छोटी बेटी, जो मेरी तीसरी बेटी है मशल, वो थी कोई 4-5 साल की, तो उसके ना हाथों पे इस जगह पे ना वाइट डॉट एक बन गया था। तो वो हमेशा मुझे कहती थी, अम्मी ये देखें ये वाइट डॉट क्या है। तो मैं इग्नोर करती रही, मैंने कहा कुछ नहीं, ऐसी है ऐसी, मतलब इग्नोर करती रही। फिर एक दफ़ा उसका ना यहाँ पे निकलना शुरू हो गया वाइट, उसका होंठ वाइट हो गया, पूरा एक राउंड सा ना डॉट एक बन गया। उसके बाद उसके पाँव पे बन गया। तो मुझे उसको डॉक्टर पे लेके गई मैं, और उसने कहा कि ये खुदा न खास्ता फुलबेरी हो सकती है। मैं बड़ी परेशान, मैं सारे रास्ते रोती आई। आके मैंने अपनी अम्मी को बताया, अल्लाह बख्शे वो ज़िंदा थी, तो उन्होंने कहा परेशान ना हो, दुआ करो और इसको किसी स्किन स्पेशलिस्ट के पास दिखाओ। मैं फिर इसको बहुत लाहौर के जो अच्छे डॉक्टर हैं, स्किन स्पेशलिस्ट हैं, इमरान काज़मी और उनके भाई, तो मैं उनके पास लेके गई। उन्होंने इसको देखा और उन्होंने कहा हाँ इसको फुलबेरी, और आप इसको टैबलेट्स थी, ल्यूकोडर्मा है ये, और वो टैबलेट्स उन्होंने मुझे दी। तो उन्होंने कहा कि ये परहेज़ है और इसने ये चीज़ें नहीं खानी। तो मैंने उनसे क्वेश्चन किया, मैंने कहा कि क्या ये ठीक हो जाता है? उन्होंने कहा हाँ जी ठीक हो जाता है। मैंने कहा अगर ये ठीक हो जाता है तो बेनज़ीर की बेटी क्यों नहीं ठीक हो गई? तो वो स्माइल की और उन्होंने कहा कि आपका क्वेश्चन तो बड़ा पते का है, लेकिन वो उस बच्ची को और भी बड़े मसले हैं। एनीवेज, मैं घर आई, साल पूरा ये टैबलेट्स लेती रही। जो परहेज़ करा सकती थी मैंने इसको कराती रही, लेकिन इसका जो स्पॉट्स थे कम होने की बजाय बढ़ते चले जा रहे थे और ज़्यादा फेड होते चले जा रहे थे। और मैं दिन रात इसके लिए इतनी दुआएं करती थी। मैं हर वक्त जब भी नमाज़ पढ़ती थी नफल इसके लिए पढ़ती थी कि अगर इसको खुदा न खास्ता इस तरह इसका कलर ऐसा हो गया तो मैं क्या करूँगी, मतलब। और मैं जिसको देखती थी वो तो बढ़ते चला जा रहा होता था। एक दिन मैं बड़ी परेशान थी क्योंकि इसके स्पॉट बढ़ने शुरू हो गए थे और थोड़ा बड़े होने शुरू हो गए थे। तो एक दिन ना मैं नमाज़ पढ़ के निकली और मुझे कुछ ग्रोसरी लानी थी। तो मैं कभी हकीम पे नहीं गई, ज़िंदगी में कभी हकीम पे नहीं गई थी। और मैंने किसी से कोई बात सुनी थी कि वो फ़लाँ हकीम जो है तो वो बहुत अच्छा है। वो एक्चुअली मेरे भाई के दोस्त के अब्बू थे, वाले साहब थे, और उसका भाई भी हकीम था। वो दोनों वहाँ बैठते थे। तो मैं ना एक दिन बस बड़ी मैं फ्रस्ट्रेटेड थी और मैं ना मतलब में घुस गई। मैंने उनको जाके रो रो के अपनी इसको साथ थी मशल मेरे, तो मैंने उनको बताया कि जी ये तो इसको ये ऐसे है। तो उन्होंने कहा आप परेशान ना हो, उसको कहते हैं मेरी बेटी को कि तुम दवाई खा लोगी? उसने कहा हाँ जी खा लूँगी। उन्होंने एक पुड़िया उसको रात को भिगो के सुबह खाने पीने वाली दी और एक पुड़िया दी जो उसने रात को खानी थी। आप यकीन करें कि माशाल्लाह माशाल्लाह उसने 5 साल मेरा ख्याल है लगातार, और उन्होंने कहा हर महीने, मतलब इसको नागा नहीं करना, और हर महीने मैं महीने की ले जाती थी उनसे, और तब मेरे पास इतने पैसे भी नहीं होते थे
مجھے 500-600 کی مجھے بڑی مہنگی لگتی تھی، لیکن میں نے کچھ بھی کر کے میں اس کو میڈیسن لا کے دیتی تھی، وہ حکیم کی دوائی لا کے دیتی تھی. اور پرہیز اس کا یہ تھا کہ وائٹامن سی ڈائریکٹ نہیں کھانی، اورنجز نہیں کھانے، دھوپ میں نہیں بیٹھنا، کھٹا نہیں کھانا. اور ہمارے گھر 5 سال نہ تو کوئی اورنج آیا، نہ کوئی کیچپ آئی. اور اگر میں لا کے بھی دیتی تھی بڑے بچوں کو تو چھپا کے، جب وہ سو رہی ہوتی تھی یا کچھ ایسا دائیں بائیں ہوتی تھی تو میں ان کو چھپا کے کھلاتی تھی، کیونکہ ظاہر ہے بچوں دوسروں کو بھی. لیکن میرے بچوں نے کبھی یہ بھی نہیں کہا کہ ہمیں کھانے ہیں، تو لیکن وہ خود بھی نہیں کھاتی تھی، کیونکہ اس کو میں نے کہا تھا کہ اس طرح تمہارا ہو گیا تو تم کیا کرو گی. تو وہ بڑا ڈرتی تھی. آپ یقین کریں کہ جب 2-3 سال کے اندر اندر اس کے بالکل ختم ہونے شروع ہو گئے، اس کے وہ براؤن ہونی شروع ہو گئی، بالکل غائب ہو گئے. جو اس کے چھوٹے چھوٹے سپاٹس تھے بالکل غائب ہو گئے، 3-4 سپاٹس تھے. اور جو یہ اس کا ہونٹ کا تھا، اس کا جب ہونٹ کیونکہ ڈارک کلر کا ہوتا ہے وہ ابھی بھی وائٹ ہے، لیکن اس کی سکن بالکل نارمل الحمدللہ. تو پھر میں حکیم صاحب کو جب بھی میں جاتی تھی وہ اتنا خوش ہوتے تھے. اللہ بخشے وہ ان کی اب ڈیتھ ہو گئی، لیکن وہ اتنے، میں کہتی ہوں کہ بعض لوگوں کے جینون جو لوگ ہوتے ہیں بعض اتنے اچھے ہوتے ہیں. وہ اتنے خوش ہوتے تھے، اس کو پیار کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اس نے بڑا ساتھ دیا، اس نے پرہیز بڑا کیا ہے. اور اب جب بھی کسی ایسے لڑکی یا لڑکے کو یا میڈیسن لینے جاؤں یا میں کہیں بھی جاؤں کسی اسٹور پہ دیکھوں تو میں روک کے اس کو کہتی ہوں اچھا وہ فلاں حکیم کے پاس جاؤ. اور یقین کریں کہ مجھے بڑا خوف آتا ہے کہ، اور انہوں نے کہا کہ یہ زندگی میں کبھی بھی ایکٹیو ہو سکتی ہے، لیکن بس کوشش کریں کہ وائٹامن سی یہ کم سے کم کھائے. تو لیکن اب خیر کل بھی اسی طرح میں آپ لوگوں سے بات کر رہی تھی تو میرا فون کی جو میموری تھی وہ فل ہو گئی، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں آئی پیڈ پہ آپ لوگوں سے یہ باقی باندھا باتیں کر لوں. تو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ اس طرح ہمارے گھر اورنجز نہیں آتے تھے، اور ماشاءاللہ اس نے اتنا اپنا خیال رکھا کہ اب ماشاءاللہ اس کا کوئی سپاٹ نہیں ہے. لیکن خاص طور پہ اگر کسی کو بھی لیوکوڈرما یعنی پھل بیری کی کوئی پرابلم ہوتی ہے، سب سے پہلے اپنا اورنج کھانا چھوڑ دیں، کھٹا کھانا چھوڑ دیں، اور کوشش کریں کہ کسی اوتھینٹک ڈاکٹر کے پاس جا کے اپنا علاج کرائیں. مجھے تو الحمدللہ شفا مل گئی حکیم سے. آپ بھی اگر کسی اچھے حکیم کا آپ کو پتہ ہو، کوئی پڑھا لکھا سمجھدار، وہ اتنے اچھے تھے نا. اور اب میں ان کے بیٹے کے پاس کبھی کبھی اس کو لے کے جاتی ہوں. میں اس کو جب میرا کبھی جانا ہوتا ہے میں ضرور جا کے ملتی ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں، اور میں ان کو ہمیشہ دعاؤں میں شامل رکھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. اتنا انہوں نے مطلب کہ یہ نہیں مجھے یہ نہیں کہا کہ بس کوئی نہیں، وہ کہتے تھے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. انہوں نے کبھی نا امیدی نہیں مجھے دی. تو اس طرح بعض دفعہ ہم زندگی میں بہت سی مشکل چیزوں سے گزرتے ہیں، اور بعض دفعہ ہم لگتا ہے کہ شاید دنیا ختم ہو گئی. مجھے ایسے لگتا تھا کہ اگر اس کو کچھ ایسا ہو گیا، یہ عجیب و غریب ہو جائے گی تو میں کیا کروں گی. لیکن جو اللہ تعالیٰ ہے نا وہ بس دعائیں سنتا ہے، اور خاص طور پہ ماؤں کی دعائیں ضرور لگتی ہیں. اور بس کوشش کیا کریں کہ بچوں پہ پڑھ پڑھ کے پھونکتے رہیں، کیونکہ آج کل کے جو حالات ہیں. میں ابھی راستے میں جا رہی تھی تو میں اپنے بچوں کو یہی کہہ رہی تھی کہ زیادہ سے زیادہ درود شریف اور سورۃ کوثر پڑھا کرو، بیماریوں سے شفا ہے. اور بس جو کر سکتے قرآن پاک کوشش کریں، ایک لفظ 2 سطریں کتنی بھی پڑھ سکتے ہیں نا، ضرور اپنی زندگی میں روٹین میں رکھیں. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ہمارے تمام مسئلے مسائل ختم کر دیتا ہے، بیماریاں ختم کر دیتا ہے. تو اللہ کی رحمت ہے کہ ہم اتنی مشکل دور میں بھی الحمدللہ ہم اپنے اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں، آرام سے کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، بول رہے ہیں. تو بس اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا دے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اور بس ہم سب کو ایمان کی دولت سے نوازے. خوش رہیں، خوش رکھیں. آپ سے پھر بات کروں گی. اللہ حافظ.